नाज़रीन, ये वाक़या है 2019 का। इमरान खान को गालबन कोई 6 या 8 महीने हुए थे वज़ारत उज़्मा का हल्फ उठाए हुए। केकड़ा वन ये एक फील्ड है साहिल समंदर के नीचे। वहाँ से तेल निकालने की कोशिश की जा रही थी और फिर कुछ 5.5 से 6 किलोमीटर नीचे एक प्रेशर किक वहाँ से मिली। प्रेशर किक का मतलब होता है कि यहाँ पे तेल मौजूद है। नाज़रीन, वो तेल कहाँ गया? एक्सॉन मोबाइल कंपनी, जो कि अमेरिका की कंपनी है जो पूरी दुनिया में पेट्रोलियम मसनूआत निकालती है, इसका उस सारे केस में क्या किरदार था? अब डोनाल्ड ट्रंप ने पाकिस्तान के साथ एक डील की है। इस डील के तहत अमेरिका पाकिस्तान से पेट्रोल निकालने जा रहा है। कुछ लोग कह रहे हैं कि पाकिस्तान में तो पेट्रोल है ही नहीं। क्या डोनाल्ड ट्रंप बेवकूफ़ है? क्या वो पाकिस्तान की आवाम तो चले मान लिया कि इस तरह की बातों में आ जाती है। क्या डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका की आवाम से भी झूठ बोल रहा है या बोल सकता है? बिल्कुल भी नहीं। नाज़रीन, पाकिस्तान में इतना तेल मौजूद है कि आइंदा 50 साल के लिए जो हमारी ज़रूरियात हैं ना सिर्फ वो पूरी होंगी बल्कि हम पूरी दुनिया को तेल एक्सपोर्ट भी करेंगे। एक बहुत बड़ा एग्रीमेंट जिसे हम ट्रेड एग्रीमेंट कह रहे हैं, पेट्रोल एग्रीमेंट कह रहे हैं, ये इमरान खान के साथ कैसे जुड़ा हुआ है? पाकिस्तानी आर्मी के कौन कौन से जर्नैल इस सारे के सारे खेल में इन्वॉल्व हैं? ये इंतहाई होशरुबा कहानी है जो आपको लाजमी सुननी है, क्योंकि इससे जुड़ा है पाकिस्तान का मुस्तकबिल। मैं हूं जाहिद अब्बास नकवी, आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया चैनल। पाकिस्तान में कहां से तेल निकलने वाला है, अमेरिका के साथ किस तरह की डील हुई, ट्रंप इसमें से किस तरह से फ़ायदा हासिल करेगा, सऊदी अरब इसमें कैसे इन्वॉल्व है, और इमरान खान की रिहाई इस एग्रीमेंट के साथ किस तरह प्रोपोर्शनल है, ये वो तमाम तफसीलात हैं जो हम जानेंगे आज के प्रोग्राम में। काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें अपने कमेंट से ज़रूर आगाह करें। तफसीलात जानेंगे इस प्रोग्राम में। नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सबसे पहले अगर हम अभी मौजूदा जो हालात हैं उसके ऊपर बात कर लेते हैं। हालात ये हैं कि अमेरिकन सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक बहुत बड़ा ऐलान किया। उन्होंने कहा जी कि मैं पाकिस्तान के साथ एक ट्रेड एग्रीमेंट करने जा रहा हूं। फिर उसके बाद हमने देखा कि जनरल आसिम मुनीर साहब वहां पे गए, पहले बातचीत हुई, फिर उसके बाद इसहाक डार वहां पे गया, बातचीत हुई। इट मीन्स दैट फिर हुकूमत पाकिस्तान ने अनाउंस किया कि ट्रेड डील डन हो गई है, अमेरिका के साथ पाकिस्तान की ट्रेड डील डन हो गई है। नाज़रीन, अमेरिकन सदर ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान में से तेल निकलेगा और भारत के साथ साथ पूरी दुनिया तेल खरीदेगी। पाकिस्तानी इसके ऊपर ये रिस्पॉन्ड कर रहे हैं कि पाकिस्तान में तेल कहाँ आया। सबसे पहली बात तो ये है कि अमेरिकन कानून में ये चीज़ लिखी हुई है कि कोई भी सदर अपनी आवाम से झूठ नहीं बोल सकता। अगर डोनाल्ड ट्रंप अपनी आवाम से झूठ बोलकर आवाम को बेवकूफ़ बना रहा है तो उसकी कुर्सी भी जाएगी और उसको अदालत का सामना भी करना पड़ेगा। और अदालतें वहाँ पे पाकिस्तान जैसी नहीं हैं। हमने देखा कि वहाँ पे अदालतें भी आज़ाद हैं और फैसले भी आज़ाद होते हैं। इट मीन्स दैट डोनाल्ड ट्रंप झूठ नहीं बोल रहा। पाकिस्तान में वाकई इतना पेट्रोल और इतनी पेट्रोलियम मसनूआत मौजूद हैं जो पाकिस्तान की तकदीर बदल सकती हैं। मसला है कि पाकिस्तान के पास वो सोर्सेज नहीं हैं, वसाइल नहीं हैं, हमारे पास इतनी मशीनरी नहीं है कि हम ये जो मादनियात हैं, ये जो पेट्रोलियम मसनूआत हैं, इनको निकाल सके। अब हुआ क्या, मैं आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड में पीछे लेके चलता हूँ। 2019 की बात है जब इमरान खान वजीर आजम थे और केकड़ा वन के मुकाम पे आपको याद होगा हमने एक दिन ब्रेकिंग न्यूज़ सुनी कि वहाँ से प्रेशर किक मिली है और उसके बाद वहाँ से पेट्रोलियम मसनूआत निकलेंगी। एक्सॉन मोबाइल कंपनी थी जो कि अमेरिका की कंपनी थी, उसके सीईओ ने अनाउंस किया कि मैं पाकिस्तान आ रहा हूँ और बाकायदा हम ये जो वहाँ से पेट्रोलियम मसनूआत निकली हैं उसको पूरी दुनिया के सामने प्रेजेंट करेंगे। लेकिन फिर हमने देखा कि विद इन 3 डेज वो जो एक्सॉन मोबाइल कंपनी का जो सीईओ था, चीफ एग्जीक्यूटिव था, उसने पाकिस्तान आने से इनकार कर दिया और ये जो मोबाइल वहाँ से जो सैंपल्स थे वो वहाँ से अमेरिकन लेबॉर्ट्री को भेजे गए जिसने वहाँ से तस्दीक की कि हाँ वाकई ही इसमें पेट्रोल मौजूद है। लेकिन फिर हमने देखा कि कुछ दिनों के बाद ये खबर फैलाई गई कि जी वो तो पेट्रोलियम मसनूआत नहीं थी बल्कि वो भी पानी ही था। ये एक झूठी कहानी थी जो कि पाकिस्तानी अवाम को गुमराह करने के लिए बनाई गई। वजह क्या थी, वजह हम आगे जानते हैं प्रोग्राम में, लेकिन एक्चुअल फैक्ट्स यही हैं कि पाकिस्तान के 4 से 5 ऐसे पॉइंट्स हैं जहां पे पेट्रोलियम मसनूआत इतनी तादाद में मौजूद हैं, इतनी मिकदार में मौजूद हैं कि कम अज़ कम 50 साल तक की पाकिस्तान की ज़रूरियात पूरी कर सकती हैं और पूरी दुनिया को पाकिस्तान तेल एक्सपोर्ट करने वाला मुल्क भी बन जाएगा। सऊदी अरब की अगर बात करें तो अगर हम सऊदी अरब या पूरे ये जो अरब का खित्ता है
اگر پیٹرولیم مصنوعات کی دریافت سے پہلے کا یہ خطہ دیکھیں تو ان کے حالات پاکستان تو بہت سٹیبل کنٹری ہے، پاکستان سے بھی برے حالات تھے، لیکن وہاں سے تیل نکلا، پھر وہ تیل پوری دنیا میں جا کے بکا، اور پھر اب عرب کے حالات آپ کے سامنے ہیں۔ ناظرین، جنرل عاصم منیر، سیاسی آپ کی وابستگی کہیں پہ بھی ہو سکتی ہے، لیکن میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ اب یہ جو ڈیل جنرل عاصم منیر کی سربراہی میں ہونے جا رہی ہے، یہ ایک سیریس ڈیل ہے، اور امریکہ بھارت سے تنگ آ چکا ہے، اور بھارت کو اس ڈیل کا انتہائی زیادہ نقصان پہنچنے والا ہے۔ اب جب پاکستان میں سے تیل نکلے گا تو ظاہر سی بات ہے امریکہ تو پاکستان کا بائر ہوگا ہی ہوگا، لیکن جو ہمارے دوست ممالک جیسے کہ رشیا اور چائنا ہیں، جو کہ پاکستان کے نزدیک ترین ہوں گے، تو وہ بھی پاکستان کی اس ٹریڈ ایگریمنٹ کا حصہ ہوں گے۔ ناظرین، آنے والے دنوں میں پاکستان سے امریکہ کے ساتھ جو ریلیشنز ہیں وہ بھی مضبوط اور مستحکم ہونے جا رہے ہیں، اور دوسری جو بری خبر بھارت کے لیے ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے 25% جو ٹیرف ہے اس کو مستحکم کر دیا ہے، مضبوط کر دیا، لاک کر دیا ہے بھارت کے لیے۔ اب بھارت کے لیے یہ چیلنجنگ پوزیشن ہے، پاکستان کے لیے یہ ایک اپرچونٹی ہے۔ لیٹ سی دیٹ کہ ہم اس کو کس طرح سے اویل کرتے ہیں۔ اب ہم اس کو دیکھیں گے سیاسی تناظر میں۔ سیاسی تناظر میں یہ ہے کہ پاکستان میں اس وقت جمہوریت کی جو پریزنٹ پوزیشن ہے وہ انتہائی ویک ہے۔ عمران خان کو بلا وجہ ہم نے جھوٹے کیسز کے اندر جیل میں رکھا ہوا ہے۔ جب بھی آپ باہر جاتے ہیں، آپ کا کوئی وفد باہر جاتا ہے، تو آپ سے پہلا سوال یہی ہوتا ہے کہ عمران خان کا کیا بنے گا؟ آپ نے عمران خان کو کیوں رکھا ہوا ہے جیل میں؟ عمران خان کے فیصلے کہاں پہ ہو رہے ہیں؟ یہ سب سے اہم سوال ہے، اور اسی سوال پہ جو ہماری حکومت ہے وہ بیک فٹ پہ چلی جاتی ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ ہم سے عمران خان کے بارے میں نہ پوچھیں، اس کے علاوہ جو بات ہم سے کرنی ہے آپ ہم سے کریں، جو ڈیل ہم سے کرنی ہے ہم سے کریں۔ اٹ مینز دیٹ ناظرین، جو موجودہ سیٹ اپ ہے یہ عمران خان کو جیل میں رکھنے کے لیے، یہ جو ڈیل ہو رہی ہے اس میں نقصان ہو سکتا ہے پاکستان کا۔ نجم سیٹھی صاحب نے کہا جی کہ پاکستان میں تو تیل ہے ہی نہیں۔ نجم سیٹھی صاحب کی جو عمر کے جس حصے میں وہ ہیں اور جو ان کا ایکسپیرینس ہے، ان کو چاہیے کہ وہ صرف اور صرف سیاست پہ بات کریں، بیکاز کہ اب یہ جین زی کا دور ہے۔ اب 90 ایئرز اولڈ جو بابے ہیں ان کا پاکستان کی سیاست، پاکستان کے مستقبل کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ مجیب الرحمان شامی صاحب ہمارے استاد ہیں، وہ ہوں، نجم سیٹھی صاحب ہوں، یا اور کوئی بھی بابا ہو، اس کو چاہیے وہ بیٹھ کے اللہ توبہ کرے، وہ اب پاکستان کے معاملات میں اپنی جو پیشن گوئیاں ہیں ان کو اپنے پاس رکھے۔ اٹ مینز دیٹ ناظرین، میں آپ کو ثبوتوں سے بتا رہا ہوں، اور یہ دنیا کی جو بڑی ایجنسیز ہیں، جو معدنیات اور پیٹرولیم مصنوعات ڈھونڈنے والی جو کمپنیز ہیں، ان کا انٹرسٹ پاکستان میں صرف اسی لیے بلڈ ہوا ہے کہ پاکستان میں معدنیات کے بھی ذخائر ہیں اور پاکستان میں پیٹرولیم کی مصنوعات بھی بہت بڑی تعداد میں موجود ہیں۔ میں آپ کو دوبارہ پھر یہ کہہ رہا ہوں، اونلی ون ریزن، صرف ایک وجہ ایسی ہے جس سے ہمیں یہ جو ایگریمنٹ ہے، یہ جو ڈیل ہے، اس سے ہمیں نقصان ہو سکتا ہے، اور وہ ہے عمران خان کا جیل میں رہنا۔ اگر پاکستان تحریک انصاف، پی ایم ایل این، پاکستان کی دوسری سیاسی جماعتیں اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ یہ سارے ایک بات پہ متفق ہو جائیں تو پاکستان کا جو فیوچر ہے، جو پاکستان کا مستقبل ہے، وہ انتہائی تابناک ہے۔ امریکہ اگر انٹرسٹ لے رہا ہے تو اٹ مینز دیٹ کہ پاکستان میں واقعی ہی ایسے ذخائر موجود ہیں جو کہ پوری دنیا کو بھیجے جا سکتے ہیں، جس سے پاکستان کی تاریخ بدل سکتی ہے۔ لیکن ناظرین، میں آپ کو ایک بات بتا دیتا ہوں، ساؤتھ افریقہ میں وہاں پہ چھوٹے چھوٹے ملیشیا کے گروپس ہیں، چھوٹے چھوٹے ملٹری گروپس ہیں جو کہ آپس میں ڈیوائیڈ ہو چکے ہوئے ہیں، چھوٹے چھوٹے ممالک پہ انہوں نے، چھوٹی چھوٹی پہاڑیوں پہ انہوں نے قبضہ کیا ہوا ہے۔ وہاں پہ جو طاقتور دنیا ہے وہ ان چھوٹے چھوٹے گروہوں کے ساتھ ڈیلز کرتے ہیں، وہاں سے معدنیات نکالتے ہیں، تھوڑی سی اماؤنٹ ان کو دیتے ہیں، باقی سارا کچھ وہ لے جاتے ہیں۔ اگر پاکستانی اسی طرح سے سیاست کے نام پہ لڑتے مرتے اور جھگڑتے رہے تو پھر ہمارے ساتھ بھی وہ افریقن کنٹریز والا ہی سلوک ہونے والا ہے کہ وہ یہاں سے آئیں گے، سارا کچھ نکالیں گے، تھوڑا سا ہمیں دیں گے اور پھر وہ لے جائیں گے، جو کہ ہمارے لیے نقصان دہ ہے۔ میں آپ کو بالکل، میں نے ایک بے باک، نڈر اور پورا سچ کے ساتھ یہ تبصرہ کر دیا ہے۔ اس کے بعد کیا ہونے والا ہے اللہ بہتر جانتا ہے، لیکن پاکستانیوں کی تقدیر بدل سکتی ہے اگر یہ ایک ٹریڈ ایگریمنٹ ہی میرٹ پہ ہو گیا تو۔ اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔